कुछ लोगों को पता चला कि एक जगह पर बुजुर्ग रहते हैं। इन्होंने सोचा कि इनके पास जाकर इनकी सोबत में रहकर कुछ बातें सीखी और सुनी जाएं। फिर ये इसी बुजुर्ग की तरफ चले आए। यहाँ पर आकर इन्होंने बुजुर्ग से फरमाया कि हमें कुछ नसीहत कीजिए ताकि हम इस पर अमल कर सकें। बुजुर्ग ने इनसे फरमाया कि हाथी का गोश्त न खाना। ये सब लोग हैरान हो गए और अपने मुंह तकते रह गए कि ये कैसे हो सकता है। हमने तो कभी हाथी का गोश्त खाया ही नहीं है और ना ही खाने का इरादा रखते हैं, और ऊपर से बुजुर्ग कहते हैं कि हाथी का गोश्त न खाना। इन्होंने फिर बुजुर्ग से कहा, जनाब हमने तो हाथी का गोश्त खाने का सोचा भी नहीं है, जबकि ये तो हराम चीज़ है, और आप हमें कह रहे हैं कि हाथी का गोश्त न खाना। ये दोबारा बुजुर्ग से कहने लगे कि हमें कोई और नसीहत कीजिए। बुजुर्ग ने जवाब दिया कि बस तुम हाथी का गोश्त न खाना। कुछ दिनों बाद इन लोगों को सफ़र पर जाना था। इनके काफिले के अमीर जनाब शेख अब्दुल्ला थे। ये सफ़र पर रवाना हो गए। कुछ दिनों तक इनका काफिला चलता रहा। एक बार ये एक जंगल से गुजर रहे थे। जंगल में ये रास्ता भटक गए। इधर उधर ये रास्ता ढूंढते रहे, पर इनको जंगल से बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिल पाया। इनके पास जो खाने पीने का सामान था वो भी खत्म हो चुका था। अब ये भूखे रहने लग गए। इन्होंने सोचा कि हमारे पास अब खाने पीने का सामान नहीं बचा है, क्यों ना जंगली शिकार करके गुजारा कर लेते हैं। ये इधर उधर शिकार ढूंढने लगे, पर इनको कोई हलाल चीज़ खाने के लिए नज़र नहीं आई जिसको ये पकड़ कर पका लेते। इनकी नज़र एक हाथी के बच्चे पर जा पड़ी। इन्होंने इरादा कर लिया कि हाथी के बच्चे को पकड़कर खाते हैं। ये इकट्ठे मिलकर हाथी के बच्चे को पकड़ने लगे। काफी मुशक्कत के बाद ये हाथी के बच्चे को पकड़ने में कामयाब हो गए। जैसे अमीर साहब ने देखा कि इन्होंने हाथी के बच्चे को पकड़ लिया है, तो ये इनके पास आ गए और आकर इनसे कहने लगे कि आप लोगों ने हाथी के बच्चे को क्यों पकड़ा है। ये कहने लगे, हम इसको ज़िबा करके पकाने वाले हैं। अमीर साहब ने कहा, हाथी का बच्चा तुम्हारे लिए जायज़ नहीं है, और ऊपर से बुजुर्ग ने भी खास तौर पर नसीहत की थी कि हाथी को नहीं खाना, और तुम लोग इस चीज़ की खिलाफ वर्जी कर रहे हो, जबकि तुम्हारी अभी हालत ऐसी नहीं है कि तुम भूख से मरने लगे हो। आराम से भूख बर्दाश्त कर सकते हो। अल्लाह ताला बेहतर रास्ता निकाल देंगे। पर इन लोगों ने शेख साहब की एक भी ना सुनी और हाथी के बच्चे को ज़िबा कर डाला। अब ये इसको पकाकर खाने लगे। इन्होंने शरीयत की खिलाफ वर्जी की और ना ही बुजुर्ग की नसीहत मानी। ये हाथी के बच्चे को खा पी कर सो गए। रात का काफी टाइम था। अचानक से अमीर साहब को जमीन हिलने की आवाज आई। इन्होंने आंख खोली तो काफी सारे हाथी सामने खड़े थे। हाथियों ने काफिले वालों को घेर रखा था। हाथी सबको सूंड के जरिए सूंघ सूंघ कर मार रहे थे। जिन लोगों ने इनके बच्चे को खाया था इनको खुशबू आ जाती थी, पर जिन्होंने हाथी के बच्चे को नहीं खाया था ये इनको छोड़ रहे थे। जिनके मुंह से इनके बच्चे के खाने की खुशबू आती थी वो इनको अपने पांव से दबाकर कुचल रहे थे। इसी चीखो पुकार में सब लोगों की आंख खुल गई। कोई भी हाथियों से भागने की कोशिश करता तो वो नाकाम हो रहे थे, क्योंकि हाथियों ने चारों तरफ से घेर रखा था। शेख साहब ने अल्लाह ताला से दुआ की कि हम पर रहम फरमाए। इसी दौरान एक हाथी शेख साहब के पास आया और आकर सूंड के जरिए इनका मुंह सूंघा, तो शेख साहब से इनको बच्चे को खाने की खुशबू नहीं आई। इनको बगैर कुछ कहे ही यहाँ से चला गया। जिन लोगों ने शरीयत की खिलाफ वर्जी की इनको वहीं पर ही नतीजा मिल गया, और जो लोग शरीयत का कहना मानते हैं अल्लाह ताला इनकी खुद हिफाजत करते हैं। जैसे शेख साहब को अल्लाह ताला ने हिफाजत में रखा। एक जगह पर दरवेश खड़े हुए थे। ये लोगों से फरमा रहे थे कि जिस बंदे का भी रिज्क इसके नसीब में लिखा होता है वो इसे मिलकर ही रहता है, चाहे ये जहाँ पर भी हो। अल्लाह ताला इसके पास पहुँचा कर रहते हैं और इसे इसका हिस्सा मिलकर रहता है। क्यों ना वो बंदा 7 समंदर के अंदर भी रहता हो, इसके नसीब में जो चीज़ लिख दी गई है वो मिलकर रहेगी। इन लोगों में से एक बंदा खड़ा होकर दरवेश की बातें सुन रहा था। इसने इरादा किया कि क्यों ना मैं आजमा कर देखूं कि मुझे मेरा रिज्क मिलता है या नहीं, और अगर मेरे नसीब में है तो अल्लाह ताला मुझ तक कैसे पहुंचाते हैं। इसने अपना सामान बांधा
اور باندھ کر شہر سے چل پڑا۔ یہاں سے چلتے چلتے یہ دور دراز ایک ویران جنگل میں پہنچ گیا۔ یہاں پر اس نے اپنے ڈیرے ڈال لیے۔ یہ ایک ایسی جگہ تھی جہاں پر انسانی آبادی کا نام و نشان تو دور کی بات تھی، یہاں سے لوگوں کا گزرنا بھی بہت مشکل تھا۔ یہ ایک سارے کا سارا سنسان جنگل تھا۔ جنگل میں آ کر یہ سارا دن لیٹا رہا اور اس امید میں تھا کہ دیکھوں میرے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے، کہ جو میرے نصیب میں رزق لکھا ہے وہ کیسے ملے گا۔ ایک قافلہ سفر پر نکلا ہوا تھا۔ یہ اللہ کی قدرت سے راستہ بھول گئے اور اسی آدمی کے پاس آ نکلے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ اس سنسان جنگل میں ایک آدمی لیٹا ہوا ہے تو یہ اس کے نزدیک آ گئے۔ جیسے ہی قافلے والے اس کے نزدیک آئے تو اس نے جان بوجھ کر اپنی آنکھیں بند کر لیں اور یہ سوچنے لگا کہ دیکھوں میرے ساتھ اب کیا معاملہ ہوتا ہے۔ قافلے والوں نے آ کر اسے بیدار کرنے کی کوشش کی پر یہ سویا رہا اور ایسے دکھاوا کیا کہ جیسے یہ ان کی باتیں نہ سن رہا ہو۔ اب قافلے والے ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ یہ بندہ پتہ نہیں کیسے اس جنگل کے اندر زندہ ہے، یہاں پر تو اس کے پاس نہ کھانے کو ہے نہ ہی پینے کو، اور یہ ایک ویران جنگل ہے، کسی بھی وقت جنگلی جانور آ کر اس پر حملہ کر سکتے ہیں۔ قافلے والوں نے اسے دوبارہ جگانے کی کوشش کی پر یہ پوری طرح سے بے ہوش پڑا رہا۔ قافلے والے کہنے لگے کہ پتہ نہیں یہ مر چکا ہے یا زندہ ہے۔ ان میں سے ایک نے کہا کہ مجھے لگتا ہے یہ بھوک کی وجہ سے بے ہوش ہو چکا ہے۔ ان میں سے ایک نے کہا کہ جاؤ اس کے لیے روٹی لے کر آؤ، اس کے منہ کے اندر ڈالتے ہیں، کیا پتا اس کے منہ میں روٹی جانے سے جان میں جان آ جائے۔ ایک بندہ روٹی لینے کے لیے چلا گیا۔ یہ کچھ ہی دیر میں روٹی اور سالن لے کر آ گیا۔ ایک بندے نے روٹی کے ٹکڑے کر کے سالن کے ساتھ اس کے منہ کے اندر ڈالنے چاہے تو اس نے اپنے دانتوں کو مضبوطی سے بند کر دیا۔ پھر قافلے والوں نے اس کے دانت کھول کر زبردستی روٹی اس کے منہ میں دینا شروع کر دی۔ اب اس نے دیکھا کہ قافلے والے میری ایسے جان نہیں چھوڑیں گے تو یہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ قافلے والوں نے جب یہ ماجرا دیکھا تو اس سے دریافت کیا کہ کیا وجہ تھی، تم یہاں پر ایسے لیٹے پڑے تھے، ہمیں لگا کہ تم مر چکے ہو۔ اس نے قافلے والوں سے کہا کہ میں نے ایک درویش کو یہ کہتے ہوئے سنا تھا کہ جس بندے کا رزق اس کے نصیب میں لکھا ہے وہ جہاں پر بھی ہو اس کو مل کر رہتا ہے۔ میں اسی چیز کو آزمانے کے لیے اس سنسان جنگل میں آ گیا کہ دیکھوں کیا مجھے میرے نصیب کا لکھا اس سنسان جنگل میں ملتا ہے یا نہیں، تاکہ میرا ایمان اور مضبوط ہو سکے۔ یقیناً میرے رب نے میرے نصیب میں جو لکھا تھا اس نے پہنچا دیا۔ قافلے والوں نے جب اس آدمی کی بات سنی تو یہ اس سے کافی سخت ناراض ہونے لگے اور اس سے کہنے لگے کہ پروردگار نے تمہیں صحیح سلامت رکھا ہوا ہے، نہ کہ تم معذور ہو، جبکہ تمہیں چاہیے کہ محنت مزدوری کر کے اپنا پیٹ پالو، اور تم اپنے آپ کو بھوک میں ڈال کر ہلاک کرنا چاہتے تھے۔ یہ تو اللہ تعالیٰ نے نوازش کی کہ تمہاری جان بچ گئی، جبکہ تمہیں چاہیے کہ خود بھی کماؤ اور دوسروں کی بھی مدد کرو تاکہ تمہیں مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ محنت میں ہی برکت ہے، نہ کہ ایسے پڑے رہنے میں۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔